हम प्यारे नबी के दीवाने, हम शम्म यकी के परवाने, हम अम्न अखुवत का परचम निकले हैं जहां में। शरीक ला शरीक लहू फिज़्ज़ात व सिफ़ात वस्सलातु वस्सलामु अला मन उर्सिला बिल बराहीन वल बय्यिनात व अला आलिही व अस्हाबिही व अहले बैतिही अत्तय्यिबीन अत्ताहिरात। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल इन कुन्तुम फ़ी रैबिन मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह इन कुन्तुम सादिक़ीन। वक़ाल तआला इन्नहु लकिताबुन अज़ीज़। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मन क़रअ हर्फ़न मिन किताबिल्लाह फलहु बिही हसनतुन वल हसनतु बिअश्रि अम्सालिहा ला अक़ूलु अलिफ लाम मीम हर्फ़ुन वलाकिन अलिफुन हर्फ़ुन व लामुन हर्फ़ुन व मीमुन हर्फ़ुन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कैसे मुमकिन है हक़ाइक़ भी सराबों में मिले, कैसे मुमकिन है हक़ाइक़ भी सराबों में मिले, रहमते हक़ की निशान कैसे अज़ाबों में मिले। साज़े विजदां से सुनो नग़मे इरफ़ान यक़ीन, ये वो नग़मा नहीं जो तुमको रबाबों में मिले। नशे इश्क़े मोहम्मद से खुदा मिलता है, नशे इश्क़े मोहम्मद से खुदा मिलता है, ये वो नशा नहीं जो तुमको शराबों में मिले। जहाँ पर के मसाइब का इलाज है फ़क़त कुरान, जहाँ पर के मसाइब का इलाज है फ़क़त कुरान, इन सब का हल इसके जवाबों में मिले। गम
दुनिया में गम दीन भी शामिल कर लो, गम दुनिया में गम दीन भी शामिल कर लो, ताकि दीदार और रजा तुमको सवाबों में मिले। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम उलमाए किराम तलबाए इज़्ज़ाम और द मालाकंड द बटखीली अलडन डेरे सैदाबाद और द गिरदो नवाहना रागली मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। अक्सर दासी हुई जिस्ता से पदे इलाके के प्रोग्राम भी जमा नगद्वेम बयान हुई और कलची यो बयान हुई और ब्याओ पसे बली न सड़ी अगा हिम्मत अगे की फ़र्क रागले न मरे आगा शांति साथ वर कई मलगरत्या कई और अखबल सेहतुम मरस्त न कई जो सफ़र दर सफ़र खो यकीनो कई डीर स्तड़ी अवेम चे बस माज़ेरत वकोम यो सो खबरी खो जिस्ता से दे खल्क़ मीना मोहब्बत और चे बगैर सद इश्तिहार और बगैर सद दावत दा बजरगा खलगा हद निगाह पोरे आग सरुना सरुना बहर वलार दी नबियागा स्तासु जज्बी तो गोरम नो जमागा स्तड़तिया खत्म और खुशाल शम दमशमा अल्लाह न दा सवाल कवई चिकम नेमत अल्लाह मंगला तासुल राकड़े दे और दा ड्यूटी जमंग लगौले दा अल्लाह दी मंग दी नेमत न चरे हम महरूम पाते ने दुनिया की मिनी दी मोहब्बतुन दी द चा मिना द सीशी सरादा द सीशी सरदा खो अल्लाह जमंगा और जमंग दे मलगरो और दे जमाअत पजड़ुनु की मीना अचवले दा द कुरान दे कुरान सर मीना कई और चे औरी दागा कुरान बयानवलो वाला सर मीना कई और दा आग मीना दा चे दे तब्बे लालच मीना हुई खालिस मीना और दक मीना चेदा दा अल्लाह ता मतलूब दा और द दीन मिनी बदला चेदा अगा दा क़यामत परजी दा अल्लाह दा अरश सोरे दे अल्लाह दे मुंत नसीब की और द कुरान मोहब्बत योदा से मोहब्बत ते मतलब पंखा में लगाओ सोमरा फला बराजी जैसे गर्मी की न मरे बो में आज़ादी की तासो खुने तंकना शेखुल कुरान रहमहुल्लाह बवी चटोल जुन में प कुरान हो लगाओ बयान में को हो कदा क़यामत रोज़ राला और जन्नत तलाड़ और चल्ला रात विच सो वाड़ी न दा जड़ में ला तरोस द कुरान न मोड़ शवे न दे जबाऊ में च अल्लाह माता दा जन्नतियान की न वच जो तबिया कुरान शो दा मीना दा मोहब्बत ते द कुरान सा और दा किताब उमदाद से दे कि पदे सुख मड़ी गी ना नूर द दुनिया हर किताब यो जल दो जल द्रे जल है वेड़ा में तेड़ा सुंदरे का देर में कतल ले नंची ओ अखबार सड़ियों का तो नो सबा वर्ता पागे की पिकौड़िया समोसे खरसई पडड़ा वर्ता न गुरी
खुदा आगा किताब दे चे सोमरे वे टोल उमर वर्ता तीर का रोजाना बदरता नवे अजायबात पदे की मिलावीगी, नवे ख्वंदे नवे लज्जत पदे की चरतबा पे माड़ा नशा और योदासी बी मिसाल और लाजवाब और लाजवाल किताब दे चिकल दा कुरान रागे नो दा मुखालिफीन पा हर दौर की चावी दा जादू दे चावी ची ना शायरी दा शेर व शायरी दा चावी ची ना असातीरुल अव्वलीन दा किस्से दी कहानियां दी चावी ची ना दादले वनो कलाम दे पयो खबर इत्तेफाक न रातलो कल बे सगन जोड़ाओ कल बे सोच को पलितो खलको जहन के हमेशा पलिती राजी तको तो कुरान बयान है कर सो बारान खुयो बारान दे खुच पचमन बांधे उरीगी नो खुशबू ताजा की स द गुलून न खुशबू खोरीगी और चे द गन पडेरान उरीगी नो से चल की बिन जाती नु चाहता दा कुरान वरदंदशी नु खुशबू तेरा वानशी जनी वावरी औ चे द चा दंद गन प्रूती नु चे दा वर्ता बयान शी नु दा गा गन रा बरसीरश पटे सातली दारा बरसीरश दारा सरगंदई दा कुरान औ ज़िक्र मल्ला वेल दी चगोवे चे दा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दा ज़ान न जोड़ कले कलाम दे दादा अल्लाह कलाम न दे नो अल्लाह भी पैगंबर अब याद त ऐलान का स्तासु पमेंस की माजुआनी तेरा कड़ी दा उन पद्दग खार के पैदाश वे औ पतासु के लोइश वे मा जस्तासु जब अरबी दा जमाउम अरबी दा तासु ला शायरे कवे औ मासले काल तीर कड़ी दी जमा बजब बांध चा शायरी नदा औरे दले नन जमा पखली बांधी यो दास कलाम रवान शवे दे औ ज़ोएम चिदाद अल्लाह कलाम दे औ तासु नमने नो प्यारा शे जमादर त चैलेंज दे जमादर त मुकाबले ऐलान दे से ऐलान दे कुल इन कुंतुम फी रैबिन मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही ब्याता सुटूल राजमशी औ द कुरान यो सूरत पर शांति यो सूरत तासियुम जोड़ के कना आखिर तासुम पर अरबे कोए गए तासुम जात शायरान वे लोई लोई अदीबान ये लोई लोई फसाहत व बलागत वाले नबिया द कुरान द यो सूरत पर शांति यो सूरत तैयार के औ तासु की यो कसना टूल राजमशी वदुलू शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह अल्लाह वे ज़माना इलावानो टूल दुनिया राजम के अखबलग माबूदान राजम के मशरान राजम के टूल दुनिया राजम के और ज़माना कुरान दे यो सूरत पर शांति यो सूरत ता से तैयार के लेकिन अल्लाह वे व इल्लम तफालू वलम तफालू जमादार दावत अल्लाह हुई चित्ता से द कुरान द सूरत पर शांति यो सूरत तैयार वले द शांति यो सूरत जोड़ वले नशे और दा चले दाग खल्क द पारनो स्वार लसव काल तीर शुल
ननुम दा चैलेंज दा कुरान दे ननु हम अरबियान मौजूद दी ननु लोई लोई शायरान मौजूद दी द कुरान दा चैलेंज ननु हम दे कि यो आलिम की यो शायर की पयो अदीब की दा ताकत वी नो राज उड़ी अकबल कलाम दे पेश की लेकिन अल्लाह गवाह दे तर क़यामत पूरे ददी मुकाबला सो कवले नशी कुरान यो सूरत दादे इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर द्री आयतुन दी द्री करखी दी द्री लैन दी दा आयतुन द काबी सरजुरन कल दसी सरा द काबी यो चुन सरजुरंदी औ दा पिली कलीरी चे फअतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही ददी गुंदे यो सूरत तासिम तैयार कई कि तासोद अल्लाह कलाम न दे तो मखलूक थे तासिम जोड़ कई दा मुशरिकीन राजियो पदे टीगो टीगुस्तर गोर तगूरी शायराना रवान दी लोई लोई अदीबान रवान दी औ गोरी वर्ता यो शायर आगे लबीद दा ढेर लोई शायर दे औ दास शायर दे ची मुशरिकीन बदावीलियो ची कल दे दखलीना खबर राउबासी औ चासरा कलम नवी कागज नवी स्याही नवी खंजर वर सरवी चाड़ा चाकू वर सरवी नो पकार दा ची स्याही वर सरनवी नो पदी मरई दे चाड़ा राकागी औ इना दे राउबासी खुद दाग जुमली दी उली की दा चरे जाया नशी दा खबरी दुमर कीमती दी पूछो पदे मरई लिखलो जरूरत राजी हो लिखई पवीना दुमर लोय फसीहा शायर दे मुशरिकीन और तो वलाड़ दी चिन्नन बजमंगा बाबा से चल गई नन बाबा जी से चल गई मुकाबला बकई अगर तदासी पूरी डीर साथ नवर तगूरी लिखिया दे आखिर वही रावड़े कलम कागज खलक खुशहाल शो चिन्नन बदे द कुरान जवाब कई नन बदे द कुरान पर मुकाबला की सली की मंगला और व्यापा मंग चलियो शोर जोड़ को शोर शराबा के खुडेर माहिर हो का ना नूर का सचल हो का ना दगा कार के तीज नु शायरान लाड़ल कलम का रावण अगल लिखी अगवई इन्ना आतैना कल कौसर माला जवाब रखो बट खेले वाला इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर ददेद लांदी अगली की वल्लाहि मा हादा कलामुल बशर वल्लाहि मा हादा कलामुल बशर अल्लाह मेरी कसमी दाद इंसानानु कलाम न दे दाच संगा द मोहम्मद दा वदा दा वाकई द चा कलाम दे जोर वे द चा कलाम दे आदा अल्लाह कलाम दे दा दुमरा पावर वाला किताब दे दा से मौजिज कलाम दे यकीन के चाद दी मुकाबला न दगड़े और यौमो कराला यौमो कराला दा मुकाबले द कुरान मख क्यों यो उसम दी और ई बखा आवा वार सड़े बली जाए ददे से तोड़ कोशिश कई खुद दे तोड़ निस्ता गोरे यो शायर दे सहबान बिन वाइल दा से लुई शायर दे बठेले वाला माला गण वाला चिद्द ची द कलना बालिग शवे दे जवान शवे दे तर मर्ग पूरे ची यो जुमला वीली दब्याए दोबारा न दवेली यो जुमले च पखले रागल द दोबारा न दरागले स मतलब नवी नवी अल्फाज नवी नवी जुमले
तकरार पे कलाम के नो दुमर पे अरबियत उबूरो मुशरिकीन दतोई चित खुद दुमर पे अरबे बांधे मायरे आखिर दे कुरान जवाबों का मुकाबला होगा ए जकल कुरान वर्तमख की तवड़ान देखड़े सोच उवे बाबा सौका नु बाबा चोर तगूरी गूरी नो गए तो वही कद इंसान कलाम वे माँ बे जवाब कड़े वे कद बशर कलाम वे माँ बे जवाब कड़े वे कोई यकीनु कई कद दे जवाब को माँ जमात कम इज्जत जोड़ दे दाव खौर की मिलाउशी दे मुकाबलेदार इंसानानु कार नरे अल्लाह अकबर दा आग कलाम दे अवतर नंगरोज पूरे दे मुकाबला चांद दकड़ी नबे उकी नुच द कुरान मुकाबला सुख निशी कवले नु बठीले वाला हो चाचे कुरान लास के रागस्ते दलारम सुख रुकावले निशी रुकावले जका खुल्ला पल पैगंबर तो बल्लिग मा उन्जिला इलैका मिर रब्बिक ज़कम वजदादा मलकन वाला चाचे द कुरान लज्जत महसूस करे दे चाचे द कुरान फन मुंदले दे अगलब्या पलसिशी फन दे और करे अगलब्या किसी खुंदुना दा दरू मरू दा खूबुना मुबुना दा खुराफात अगल खुन नवर गई चाचे प कुरान के खुन मुंदले दे और दास खुन दे पल्ला यकीनु गए जद दे खुन यो जलद चादड़ तक गुशवे दे ब्या कटोल जहान दाग मुखालिफ शी ब्या कटोल कायनात दाग मुखालिफ शी और पसुरूर की उदरई खुदे वही पल्ला में दे कसमी दल पागूर की अल्लाह खुंदोर लज्जत वर गई द कुरान दा खुन दे पौर क्यों महसूस है दे चढ़ता कुरान प्रे खुशी नबी करीम नास्ते इमामुल अंबिया महफिल लगे दले दे देर खुंदवर महफिल दे देर मजेदार महफिल लगे दले दे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अनुता द तौरात यो पाण मिलाओ शो वर्का और डेर पर खुशहाली बांधे रवान दे दसीशी पाणे मुंदलवा द तौरात यो पाण वर्का वर्त मिलाओ शिवा यो सफा और जुड़की दा ख्याल कई जिज़मा और नबी अलैहिस्सलाम पर महफिल के बाद तौरात तिलावत कमा नबी अलैहिस्सलाम पर खुशहाल शी मातबोई चे उमर शाबाश शाबाश तारा तन मूसा अलैहिस्सलाम याद ताज़ा को तारा तद तौरात याद ताज़ा को माला बशाबा शेरा की रागे और फौरन द नबी करीम को महफिल की उधरी फरफद तौरात अगर सफी तिलावत गई देर पखन लिया बार बार वही खुद नबी करीम मख्ते नजर निश्ता नबी करीम मस्जिद हुसैन तक सुरशो और दास सुरशो जिन नबी अलैहिस्सलाम लबकल गुसर आला नु दास बे मखसूर जो सहाबा हुई लग जाए जब मख बांधी सुर अनार न चोड़ कलेवी और ददी द पोजे द बरे और ददी रुजु तरमेंजा पदे उचुली की पतंदी की और रग बौद हुसैन बगरा पड़ से और क्या बच्ची नबी करीम पर गुस्सा की उली दूं ब्या ब्या गुस्सा नशवा बर्दाश्त को ले हजरत उमर द तौरात सभी तवजूदा हजरत सिद्दीक अकबर यौदम चला कवई सकिलत का उम्मु का या उमर अमा तरा इला वजहि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतगय्यर ए उमर पता दे मूर उजाड़ी तद नबी करीम दे मख्त नगूरी जिद हुसैन तक सुरशवे दे हजरत उमर च संगद तौरात दा सफी नस्तर की बरकड़े और नबी करीम ते जिदा से ओ कत्ल नु दे नबी करीम रोब तुम रदे
जलाल तुमर दे कि फारूक आजम अरताव शो ज़मक बांधे ज़नगनु न लगे दल और तोरा तक पाने उन्दलास ना अरताव कड़ला और योदम पजड़ा शोई रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीना रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन नबिय्यन व रसूला व बि कुरआनिन किताबन व इमामा रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा ज़द अल्लाह पर रब की दो बांधे रज़ायम ज़द नबी करीम चिदे पर रसूल की दो बांधे रज़ायमा ज़द इस्लाम पतिन की दो बांधे रज़ायम ज़द कुरान किताब और इमाम और मुक्तदा की दो बांधे रज़ायम बार बार दा जुमला हुई तरतीब पूरी हुई लिखा दे जिन नबी करीम द गुस्सा चिदे खत्म शुला मखी प्या पागा हाल बांधे रागे हशाशत बशाशत पागा सूड़ चमकार बांधे रागे पागा सूड़ के पियत बांधे रागे चे गुस्से खत्म शुला द बखील ज़वान वावरा सोई नबी करीम वे मलगर वावरे द मूसा अलैहिस्सलाम पर नबूवत की शक निश्त दे द मूसा अलैहिस्सलाम पर रिसालत की शक निश्त दे जगद अल्लाह नबी दे अल्लाह रसूल दे और तौरात तुम अल्लाह किताब दे खुआरे लौ बदा लकुम मूसा वत्तबअतुमूहु वतरकतुमूनी लज़ललतुम अनिल हुदा ए खल्को जिन्नन अगबर हक पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम राशि दे में फिलता और तासु ज़मान मखवाड़ वे दाग तरफता नुवावरे लज़ललतुम अनिल हुदा तासे बद हिदायत दावन अल्लाह खत्म की हमेशा द पार ब गुमराह छे होए गए पदे खबरा नो बिया चिमंग द अल्लाह द नबी ना दाग द फरामीन ना दाग द सुन्नत न मखवाड़ और द बल पर तरीका रवान शो न जमंग जाई भाई वही चिकदा अल्लाह कलीम रा गए और तासु ज़माना दा मखवाड़ और दा तरफ ता जुम प्रेखुम नु गुमराह वशे और यो जुमले वेल दा उली कई पजान सरा पसड़ू नु बांधी उली कई सोई लौ काना मूसा हय्यन लमा वसअहु इल्ला इत्तिबाई कदा अल्लाह नबी दा जुमली तगौर गए लौ काना मूसा हय्यन कबिल फर्ज जरिनन द दुनिया पदे मख बांधे मूसा अलैहिस्सलाम जुंदे वे कन्नन चरे द दुनिया पदे मख बांधे मूसा अलैहिस्सलाम जुंदे वे लमा वसअहु इल्ला इत्तिबाई नो दागद परहेज चार नवाब दी जमात ताबेदार है ना इस लारउम नव दागद पार बला यवला रवाग बम जमाता बिदारी कवला द नबी शान मालूमीगी द नबी अजमत मालूमीगी और द कुरान शान और अजमत मालूमीगी जेकला द कुरान पर मुकाबला के तौरात बंद किताब निशी चले रे नुबिया रिश्ता हुआ द नंदोर द मूला द पीर किताब चले देशी ब्यादागी हैसियत चरत पाती की चे तो वह कुरान दावी हो बलरा पासी हुई चे कुरान खुदा हुई खुदमा उस्ताद दावे कुरान खुदा हुई खुदमा उस्ताद दावे कुरान खुदा हुई खुदमा पीर से दावे कुरान खुदा हुई खु मौलाना से दावे कुरान दावे प्लान के दावे जवे मद कायनात टूल मुलियान पे खोदले की देशी खुदा अल्लाह कुरान पे खोदे नशी दाद प्रे खुद किताब न दे जमंग खुनूर वस निश्त दे वट खेले वाला जमंग दावस्ते ची जमंगा रोज स्पयो करे दा नंदे मौसम तो गोरे बट खेले वाला दे हालात तो गोरे यो मैश के दो वाला दा बल्कि मैश न काल की दो वाला दे तोल खलक ले वने गर्जी दरवाजे में वीख दी दशपीम वीख दी और दरवाजे दरवाजे ल रवान दी जिमाला उठ रा के मानव वजीर जोड़ के
माना सदर जोड़ के माना वजीर आला जोड़ के दा जोले गोले खल्को तच माला उठ रहा के वाड़ियों कना अगस्तड़ी कीगी ओए नस्तड़ी कीगी दा गई दा ड्यूटी लगी दले दा चिजाला इक्तदार वाड़ी लो उठूना वाड़ी औ बदील पारा गर्जी नुमात वे जमंगम ड्यूटी लगे दले दा खो फर्क दादे दा गई ड्यूटी दादा चिजमा उठूना ज़ियाद छे चिजमा कसान डीर शुल उठूना में डीर शुल नुज़ब इस्लामाबाद तो रस्म और पर सदारत वजारत उज़्मा बा हासिल कम ज़ब वज़ीर आज़म शमा ज़ब वज़ीर शम PMNA बज़ जोड़ शमा दाग सोच दग कुर्सेदा और ज़माम कोशिश ते ज़ुंदली वनु मंडे वहम पदी मलकी वल्लाह गवाह दे दे द पारना ज़ुम्वेम चिज़मा मलगरी डीर शुए ज़ुम्वेम चिज़मा मरस्ते वाला डीर शुए खुद दे मंडा तरागे पोरे दाच कुर्से आखिरी हदफ दादे च कुर्से मेलावशी और ज़मंग आखिरी हदफ प दुनिया की न दे ज़मंग आखिरी हदफ दादे ते जमन तद जन्नत कुर्से मेलावशी दक्कर ज़मंग दग मंडा औ पदील गया यूं खलक बड़ी सोई वल्लाह गवा दे चिबी लालच लिगी आयु बस उन तक जमंग लालच दे और दा जमंग मंडदा दा जमंग कोशिश दे नूर जमंग वसन रसी खल्क तो दावे चेद अल्लाह बंदगानो कुरान दराशे द कुरान बयान वल इबादत दे ओ कने दे ज़वे स्ताप बक्सा की ऊट चवल इबादत जोड़ शो सशो वही चोटा चवई नवल बहुत आओ दस हो गए वो शोए आओ खप गटो पर लुटू बस्तिन जाओ गए और दागे नरुस्तु बबिया चार आदाम हो गए और बिया बकबले तमख गए वो शोए आओ दो रकात नफल बते अव्वल हो गए बिया अल्लाह हाजिर नाजिर गए और बिया बचे दे बक्से दे बाल्टी दा शे ओवर जवे ओट दा इबादत ते सर ज़ेम ची तदीत इबादत वे और न शर्मेगे तदीकार त इबादत वे और न शर्मेगे नुज़्ज़ दरज़ ओ दश पे कुरान बयान ओम दा इबादत दे ओ कन्नरे आखो आगे इबादत ते जिदा मोहम्मद रसूलुल्लाह करे दे दा आगे इबादत ते अबू बकर उमर उस्मान अली करे दे दा आगे इबादत ते तलहा जुबैर करे दे दा आगे इबादत ते इमामान मुज्तहिदीन सहाबा व ताबीन करे दा आगे इबादत ते दावत क़यामत जारी हुई और तदा पलकार ते इबादत वे नु दास्ता मर्जी दा खुजवर ते इबादत वे लो तैयारा तासो वर्त वे इबादत जी नमाज़ान ला मरगरी तमेव कवसियो सड़ी और 10 कड़े दगा तली अप पोलिंग स्टेशन के रोग घंटा जाया शी और दे वोट ल दन्नकी की दगा टाइम के बिया और 10 मार्च शी बिया बस चल गई हां मूला से बोई की खैर दे तयम्मुम दियो ये बो तबियाल त लूटाऊ में के चरता तयम्मुम बकई का ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह जो चाहे तुम्हारा हुस्न करिश्मा साज करे चे सोम पर खुली राजी हुए चे सोम पर जड़ राजी हुए कल वे शहादत ते कल वे अमानत ते कल वे इबादत ते कल ते न गज़वा बदर और ओहद जोड़ के पूछ हुए जमारू दाद दुनिया कार दे कोई और चे कम सड़े दल पर दुनिया के खम मंडा तरल वही अगले वर कोई खा और चे कम चालो जड़ो को आड़ी वर को जमारोरा दद्दे कारना दा जमन चे कम कार को दा अल्लाह दा किताब खिदमत दरोजे और दशपी लिया दद्दे न बल्लोय कार निश्ता हाँ ज़मन बवस की बदाई जे खल्को ता कुरान बयान शी खल्को ता दखील आरी वज़ाहत उकड़ी शी और दादर तवे माँ
स्ता सुना आदत से शी मुतालबा न कहूँ यो मुतालबा कहूँ चिकम उलमा कुरान बयान नहीं सुन्नत बयान नहीं और आगा अंदाज बांधे बयान नहीं चिपकम अंदाज बांधे सहाबा ताबीनो बयान करे रे चिपकम अंदाज मोहम्मद रसूलुल्लाह वेली नीचे बयान हुए तासे बददा से उलमा उम्रस्त कवे यो कन कवे होए कवे कन कवे बिया यो सड़े रापास विच दा द उलमा दुश्मनान दी जो खो न हम दा खो उलमा मयन दी दा खुद उलमा खादिमान दी जो खुदे तबदन औ कदा द उलमा दुश्मनान वे नन्नन जता सुल सशे दर कोम चता सुरा गलिए स पैसे तकसीमी की देख तकसीमी की हलवा शरीफ तकसीमी की सशे तकसीम ए सु खुदा अल्लाह कुरान बयानी की दगला राजे पदगे मयानी ओ पदे गरमे के नासी अल्लाह दे मंगम दक शांत खालिस और मुखलिस साथी हाँ आरज में दाको जमन पवस के दादे चेद अल्लाह किताब द पारा और अल्लाह गुर तराओ ओखल राजम अकड़ल दाजमन पवस के वा ज़ारशम दखपल उस्ताद मुहतरम शेखुल कुरान वल हदीस हजरत मौलाना तैयब ताहिरी साहिब अगीराता अखपल अदब वाले से वाक़या बयान वाला सोच में कहो और बार बार में और रेदा विदा से पयो प्रोग्राम की नास्ते शेखुल कुरान अल्लाह दे पे करोड़ हार रहमत नौली की जे मंगले पलास के कुरान राकड़े रे दखपल इज्जत पर वाए नदा करे मुंगते कुरान खुद ले दे मुंगते दगवेली दी च कुरान बयान होए ददी मस्त कवे दे इस परवाह मकवे कुरान बयान होए विनास दे प मेंबर बांधे कुरान बयान वी यौजवान दे कॉलेजी यूनिवर्सिटी यौजवान दे यगर शेखुल कुरान तदा से गुरी बरम गुरी दिस ढेर प तवज्जो त बरकत गुरी चे संग बयानु शु कम जे न रागले दे ने अगर आपा सिद्रा मंडे जर राग मेलाओ शु चेराग सीने वर्कडला वेचे शेख मौलाना साहब नन खो माता दास कारी दल कदा कुरान ची उस नाजिली यो दास असर शेखुल कुरान ते वेचे जब पखपल कली की स्ता बयान एकदम तबराजे कुरान बयान वल्ला आगा वक्त दा से नो दा वक्त नो आगा दा से वखो चे शेखुल कुरान रहमहुल्लाह द कोरना 6 किलोमीटर लार दा नखपल दुकान न बरातलो द उड़ो मशीनियो और टोले जिले दा पाबंदी लगोले वा चे शेखुल कुरान ब पटांगा की गाड़ी के न के न वही जब चरत गर्जी उन पदे खूब गर्जी शेख हुए दौड़ो दुकान में बंद को मशीन रारवान यो टांगे वाला तो मिला स्वर को उधरेगा विकेन वलम चिकेन आस्तम आगा वक्त की कराया वा यो रुपए अताने पे यौनी में रुपए में खके दागा विकेन आस्तम पटांगा के माते सो की चरत दे मैं ज मौलाना मोहम्मद ताहिर द पंजपीर मौलाना एम कुर्तजम वेला कुजेगा आलावे विन्नीगे तो को कुछ का तभी कुछ माँ विचे वाले वे पाबंदी लगे दंगा चे दे बना के ना पटोलो वे शेख हुए चे अतान याखले माँ जेब तलाश को 50 रुपए में उलवर करे सो लका 50 लाख ची वे माँ वाला 50 रुपए वर करे अगर वे चित्त 50 आके 50 रुपए जुर्माना दा ज़चार सा खर्च कम नहीं शमपुरा कोले शेखुल कुरान वे तक शांति द टांगे न कुछ अभी चिल्लक मख के तलाड़ दक खार यो हिंदू वे अगर लास वर को अगर के ना हो जाए के ना हो अगर हिंदू के ना हो और जाए के ना हो जुर्म में सो गुनाह सवा कुर्सी गोख्ता इक़्तिदार गोख्तो
گناہ و جرم داو چې خلقو ته د الله کتاب خودو خلقو ته د الله قرآن خودو موږ ویو چې قرآن بیانول که جرمی دا جرم به انشاءالله موږ تر مرګ کوو دا که جرم وی ځوان وی چې زما کلي ته به بیان له راځي نو شیخ وی چې ما خدا رول غوښتله او دا د کالج یو ځوان دی په ده کې جذبه پیدا شوې ده شیخ وی چې درځم به نو ټلیفون خو نه و موبایل یې نه وي شیخ وی دی لاړ سرودې تېرې شي ما ته خط راولېږه چې زه ګورم هغه تعارف یې لیکلی و خط یې لیکلی و ادا یې ویلي و چې راشه زمونږ کلي ته خو چې راځې نو چې زما کلي ته رارسې په خط کې لیکلي وو نو چې د نور ډوبېدو نه مخکې ماښام د نور ډوبېدو نه مازدیګر کېدو نه به هم مخکې راځي وی ځکه چې د مازدیګر نه وروستو چې ماښام کېده شي بیا زمونږ د کلي په لار څوک جندې روغ نه دي ډاکوان دي غله دي شوکې کوي مړي کوي تاریخ یې ته لیکلی و عجیبه خلقو قسم دی حیران یم وی روان شم د یو کالجی الګ په وینا روان شم نه کو پته شته نه سن رابطه شته لا وی چې غزه تکلی تا پاغلار نږدې نور پریوت هغه ماته ویلیو چې د نور پریوتونه با مخکې راځي نو خطره خو مې زړه کې راله چې هغه حالات اکه ټایم شو وی چې نور پریوت او زه خوش روان یم یک یوازې وی چې روان یم ماښام ته نږدې ټایم دی ګورم یو دوه کسان را روان دي ټوپکې ورسره دي زه پوه شم چې شوکي والا خودي آپس کې خبرې کوي چې هم کس دغه دی وی چې زه ورته نږدې شم واه شیخ القرآن واه الله دې پې رحمتونه ولیږي وایي چې هغې لا خبره نه وه کړې چې زه پې یو دم ړمبی شم ما وی چې هلکانو دې کلي ته کومه لاره تلله دې پلانکي کلي ته کومه لاره تلله هغه یو بل ته ګوري چې دا پکې وګورئ دې لارې تپوس کوي موږ اصله راغلي یو بل ته ګوري ما یې څنګه پښتانه یې ځان ته پښتانه وې میلمه درنه لاره تپوس کوي لاره ته هم نشي ښیلی غیرتمند یې پښتانه یې هغه بیا یو بل ته ګوري چې دا خو په موږ باندې زموږ نه هم زره ورپېښ شو هغو هغه اراده بدل کړه چې داسې کار دی چې داسې لار ده او داسې به ځي ما وی سړی داسې به څه ځم نو راځئ را سره داسې به څه ځم راځئ ابو وی چې یا الله دا عجیبه انسان را باندې پېښ شوی دی خو ډېر زړور دی ته وی ته څوک یې د څوک یې مزه هغه پنجپیر مولانا یې مه که نه وی چې ماښام بانګونه ویلې کېده ناوخته کې ما وی چې زما سره ملګرتیا کوئ دقل ته به مونځ کوو وی د قصده مې ځان لیټ وی اودس خو زما و ما وی چې راځئ یو وی چې زمونږ اودس مې دا وله بهیږي یو وی چې کپړې مې خیر دی کپړې هم پاکېږي شام الله یې قبلې ودرېږي زه خو داسې مونځ هغه مشینانې کېښوي اودسونه یې وکړل ما پسې ودرېدل ما د ماښام مونځ وکړو او چې سلام مې واړو الله ته مې الله زما په وس کې دومره وه چې باغیان او غله او دشمنان الله تا ته مې ټیټ کړل اوس معاف کول دا ستا کار دی الله زما په وس کې دا وه چې تا ته مې ټیټ کړل تا ته مې وغورځول الله اوس چې معاف کوې دا ستا کار دی زړونه بدلول ستا کار دی زما وس دا و وی چې ما څنګه داسې شاته وکتل هغې ته ګورم د هغې د سترګو نه اوښکې بهیږي جاړي مې ولې وی چې بس رښتیا درته ووایو موږ خو ډاکوان یو زموږ د مرګ فیصلې هم شي دي او موږ په بل سره نه کوو موږ مړي هم کړي دا مشینان ګرځو که نه موږ به ستا سره تلي او موږ به درنه قرآن ویو هغه وی داسې نه زه قرآن ویم په پنجپیر کې اماله به راځئ هغې اراده وکړله ما وی زه سړیا
یا الله زما پس وس کې واغه ما کړې دا نور دو راز چرته راځي غل چرته راځي لاړم بیان مې وکړو هغه دا غالب په وینا چې واپس رالم روزه رااله چې پنځپیر کې ګورم کسان راغلي دي ناس دي مخامخ قرآن کولاو کو ما نو پیژندلی وی چې درسو شو ما ته چې و دي پیژندو مولانا سمینا وی منګه هغه ډاکوانیو اقنه زمونږ زړه الله بدل کړي دي نن تا ته راغلي قرآن راته خای مونږ وی والله زمونږ په وس کې هم دقه ده مونږ راولو الله تا ته په جړا کو الله وجاړو الله چې دای ته کتاب خوان ورکي دای له پزړونو کې د قران خوان واچي الله نو رښتیا وای ملګرو چې په کوم ورځ موږ ستاسو نه دا مطالبه وکړه چې موږ له دارا کې موږ له دارا کې ما ورې زمونږ خبره خو زمونږ یو مطالبه ده چې د قران په دې تحریک کې زمونږ مرسته وکوي کنه کوي ځوانانو کوي به کنه کوي زه خو بوډا نه یم زما هم پلار مې ژوندی دی نیکه مې ژوندی دی درې رونه دي نیکه دوی واړه ژوندي دي ښه فټ دي والد مې هم ځوان دی او زه هم دومره عمر نه لرم زما هم شوق دی د دنیا لوبو هر ځواني او بیا چې په پوره خاندان کې اړو عالم یې نه نه پلاری نه نیکی نه بری ما چې قرآن زده کو او په خپل کلی کې مې شروع کو نو دا کلی داسې اوړي راوړي هغه به داسې عذاب راغی دو خو چې هر څه بند کړل منګ خلک وای دی پیسې خوري منګ پیسې نه خورو منګ چې چا پیسې خوړلې دي حلواګانې خوړلې منګ داغه هر څه بند کړی دي یو کس راغی قرآن به مې کو دقه شانته په شکال موسم دی رونو د محلي جماعت په صحن کې بار قرآن مې کولاو کړلې هغه صحن غیر چاپیره کورونو د خلکو چې څنګه د قرآن او د توحید आवाज شروع شو دې کې ګړزار شو ګټه راضی او لګي ټماټر راضی او اگې راضی انډه په قرآن هم ګټه لګي دي په منګم ګټه لګي دي ملګری پاسې د منګ دا کومې غلی شي شکر نه کوي چې دا سنتم پاتې او نن داوم الله ژوند کو دا خو خلک وایي چې حلوا خوراک سنت ده کھیر خوراک سنت ده دغه سنت ژوند کوي خدا سنتم الله نن موږ له توفیق را خدا ژوند شو په دې چرته خپکه ګرونو نو یو کس راغی یو ورځ د لاس نه ونیولم ګیره مې هم لا نه راغله ما ته وی هغه ټیم کې به حافظ صاحب هغه به حافظ جی مې ویا وته څنګه ځوانه ستا زړه نه غواړي چې لوبه وکما کرکټ وکما فوټبال وکما ته اور اغله دلته د ټول محله د په فساد اخته کړي دا وایمن دی جوړ کړي ما ورته بالکل می زړه کیږي کرکټ ته هم فوټبال ته هم امې کومه یہ سټه می کوي مې ته ماجیګر نروستو راځه چې لاړو په ګراوند کې به مخ بهترین میچ وکړو کرکټ به مخ دبا کې وکړو خ بالینګ اور بیټینګ نه به موکړل میچونه به وکړل او چې ما خام ته به ټیم نږدې شو مې ملګرو اعلی هر سران غاړه چې راو بین غاړه راو هر څه به دا وکټونه اور بیډونه به جمع کړ دا به کې خو مې وس راځي ما خام مزبو کو راته کې نه زبردست قرآن خې اګه زما ملګری هغه براته کې ناستو زما ورته قرآن خودو او هغه مې شاګردان شو او هغه مې په مرسته داسې ولاړو چې پلار او نکبه ماته مخالفو دا ځوان ورته کور ولاړو چې پلارا نه ایس زمونږ نه مطالبه نه کوي زمونږ ته د ګرون نه مونږ راوستو مونږ سینې ته د الله کتاب کوزي دا خو زمونږ محسن دی هغه ورځ الله راته وښودله چې چا بد رد ویلي دا غي په کور کې الله د قرآن حافظان قاریان او عالمان پیدا کړ او بیا هغه ورځ رااله چې کیسونه کوله ګټې وشتي یو ورځ رااله مونږ به درس کوو هغه به مخې ته ناسو جړل به
ما بخندل هغه به جړل ما بخندل ما ته ملګری ولې مې اول به ما جړل او دی به خندل دی خنداګانی کولی اوس چې پوه شو اوس دی جاړي منګه زه دوه ګورم نو خاندم چې الله ستا څومره احسان دی څوک محنت کوي الله داغه محنت یهودی محنت کوي یهودیت خوريږي عیسائی محنت کوي عیسائیت خوريږي وشوي مرزائی محنت کوي مرزائیت خوريږي او توحیدی ته چې د قران محنت کوي نو د قران پیغام باندې خوريږي دا محنت غواړي دا به خلکو خبرې اوري څوک بسوي خو منغويو عرفی تم اندیش ز غوغائے رقیبا عرفی تم اندیش ز غوغائے رقیبا آواز سگا کم نکو ندر کے گدارا عرفی تم اندیش ز غوغائے رقیبا وی چے اے عرفی میرے گا مغم کوا پروام مکوا سپی بغاپی دس پوکار غپا کول دی او تزان لخیر غواړه او سفر جاری ساتا دس پو پا غپا د فقیر پر روزے کی کمیں نرازی خلق بلی گیائی ہر سبوائی خو منگوے وہ دو باتیں اگر ہماری سن لیں وہ دو باتیں اگر ہماری سن لیں تو ہم 100 گالیاں سہ لیں ہمیں اپنے مطلب سے مطلب ہے جو وہ جو چاہیں ہمیں کہہ لیں عزیزان واللہ دی زمنگا استاد سے حاضری قبول اور منظور کی زندگی باقی ملاقات باقی آخر دعوانا